बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं हूं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, आज मेरा जो मुखातिब है, आज मैं जो बात करना चाहता हूं, वो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक साहब से। मेरी चौधरी अनवारुल हक साहब से एक गुजारिश भी है, दरख्वास्त भी है और कुछ चीज़ें हैं जो मैं उनके नोटिस में लाना चाहता हूं कि आप हत्ते की इज़्ज़त का कानून असम्बली में पेश करने के बजाय आप बादशाहियत का जो कानून है, जिसमें आपके हवाले से कोई बात करे तो उसे इज़्ज़त हत्तक के नाम से हत्ते की इज़्ज़त का दावा करके आप उससे चाहे उठा लें। साफ़ी आपके ख़िलाफ़ कोई बात ना कर सके, तनकीद ना कर सके, इसके बजाय अगर आप आम आदमी, उसकी सेहत, उसकी तालीम, उसके रोज़गार पे अगर तवज्जो दें, तो मेरा ख़्याल है चौधरी अनवारुल हक साहब, आपकी इज़्ज़त इससे ज़्यादा बढ़ेगी, ना कि ऐसे कानून जो आप बादशाहियत के या कॉलोनियल टाइप के जो कानून हैं, गुलामाना किस्म के जो कानून आप बना रहे हैं अवाम के लिए, सहाफ़ियों के लिए या आम जो राइटर हैं, जो लिखने वाले हैं, उनके लिए, इससे आपकी इज़्ज़त नहीं बढ़ेगी। चौधरी अनवारुल हक साहब, जिस तरह से इक्तिबाई ज़िंदगी होती है, आपकी भी ज़िंदगी है, सबकी है, किसी की 50 साल, 60 साल, 70, 80, 90 साल, इसी तरह से हर एक शख्स की उसके ओहदे की भी एक उम्र होती है। आपकी ये जो बादशाहियत है, ये जो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर आप बने हुए हैं, आप बादशाह बने हुए हैं, आपकी ये उम्र ज़्यादा से ज़्यादा 3 साल, 4 साल उम्र है। आप अपने हलके के एमएनए, एमपीए होंगे, इसकी भी एक उम्र है, एक लिमिट है, आप ज़्यादा से ज़्यादा 15-20 साल तक ये रह सकते हैं। उसके बाद समझ लें कि आप डेड हो जाते हैं, आप आम आदमी हो जाते हैं और आप रिटायर हो जाते हैं। आप 3 साल के लिए या 4 साल के लिए वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर बनकर आप ये कहना चाहते हैं कि आप वो कानून पास करवाएँ या वो बात करें जिससे आपकी इज़्ज़त में इज़ाफ़ा हो, जिससे आपके ख़िलाफ़ कोई बात ना कर सके, जिससे आपके हवाले से कोई तनकीद ना कर सके या सच बात जो कहनी है वो ना कह सके, इससे आपकी इज़्ज़त नहीं बनेगी। अनवारुल हक साहब, मैं आपको ये चैलेंज भी करता हूँ और ये दावत भी देता हूँ और ये कहता भी हूँ कि आप लाओ लश्कर को छोड़कर आप आम सादा आदमी में आम सादा कपड़ों में जाएँ या अपनी जो ज़िलाई इंतज़ामिया हैं उनको बताएँ, वो गिरदोनवा के जो बाज़ार हैं उनको चेक करें और उन बाज़ारों की दुकानों पे जो चीज़ें बिकती हैं खाने पीने की, वो किस कदर 2 नंबर हैं, किस कदर वो आम आदमी की, बच्चों की, जवानों की, तालिब इल्मों की सेहत को डैमेज करती हैं, आपको इसका अंदाज़ा नहीं है। धड़ल्ले से सरेआम अपना मुनाफा ज़्यादा कमाने के लिए हर एक दुकान में, चाहे वो घी हो, चीनी हो, पत्ती हो, साबुन हो, शैम्पू हो, इवन के पापड़ हों, बच्चों की खाने की चीज़ें हों, बड़ों की खाने की चीज़ें हों, वो इतना 2 नंबर है, इतना 2 नंबर है कि चलते चलते हार्ट अटैक हो जाता है और नौजवान मर जाते हैं, या बच्चे इस कदर मैदे के मरीज़ हैं कि उन्हें सर्वाइव करना मुश्किल हो जाता है। वो नौजवान नस्ल जो कॉलेज यूनिवर्सिटियों से निकलती है, होटलों में 2 नंबर खाना खाने की वजह से, आयल हो, घी हो या ये जो चीनी मिर्ची, ये जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, एशियाई खुरनोश जो रोज़ाना की ज़िंदगी में इस्तेमाल करता है इंसान, वो इस कदर जाली और 2 नंबर हैं कि वो इस्तेमाल करने से स्वाय बीमारी के अलावा और कुछ भी नहीं लगता। ज़िलाई इंतज़ामिया इसकी ज़िम्मेदार है, चाहे वो बाग हो, रावलाकोट हो, मीरपुर हो, अब्बासपुर हो, मुज़फ़्फ़राबाद हो या दीगर गिरदोनवा की जो छोटे-छोटे तहसीलें हैं या अज़ला हैं, इनकी जो इंतज़ामिया है, इसका काम सिर्फ़ और सिर्फ़ वहाँ पे रेहड़ी वाले को उसकी रेहड़ी हटा देना, फिर पैसे लेकर रेहड़ी दोबारा लगा देना, किसी का फुटपाथ तोड़ देना, बाद में पैसे लेके फिर से फुटपाथ बनवा देना, इसके अलावा इनका कोई काम नहीं है। और अगर ये किसी दुकान पे रेट लिस्ट चेक करने जाते हैं तो चौधरी अनवारुल हक साहब, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर, ये आपकी इंतज़ामिया इस लाओ लश्कर के साथ जाती है कि 1 मील 2 मील दूर से ही आते सबको पता चल जाता है कि ये रेट लिस्ट चेक करने आए हैं या ये माल चेक करने आए हैं, वो अपना बंदोबस्त कर लेते हैं। मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप बादशाहियत से निकलें, आम आदमी बनें। आप अमीर हैं, आप कहीं किसी बड़े मॉल से चीज़ ख़रीद सकते होंगे, आपकी खाने पीने की चीज़ें किसी A1 क्लास की दुकान से आती होंगी, या आपको जो देने वाला है वो ख़ुद से ही ओरिजिनल चीज़ देता होगा। लेकिन आम आदमी जो आम हमारी तरह का शख्स है, वो दुकान पे जाता है, चाहे वो घी हो,
چاہے وہ پتی ہو، چاہے وہ دودھ ہو، چاہے اس کا تعلق کسی بھی حوالے سے فروٹ سے کیوں نہ ہو، کھانے پینے سے، وہ اس قدر 2 نمبر ہوتا ہے۔ جب شکایت کی جاتی ہے، ایون کہ سگریٹ تک بری طرح سے 2 نمبر ہیں۔ سموکر یہاں پہ موسٹلی 50% جو جنریشن ہے وہ سموکر ہے، جب وہ سگریٹ پیتی ہے 2 نمبر، اس سے جو نقصان ہوتا ہے اس کا آپ کو اندازہ نہیں ہے۔ آپ کا جواب یہ ہوگا کہ سگریٹ پینا چھوڑ دیں، آپ کا جواب یہ ہوگا کہ شکایت لگا لیں، آپ کا جواب یہ ہوگا کہ جی فلانی جگہ سے اوریجنل لے کے آئے۔ اوریجنل آئے کہاں سے؟ کس کی ذمہ داری ہے؟ آپ لوگ اس چیزوں سے نکلیں گے کہ میری عزت کس طرح سے ہوگی، میرے لیے کس طرح سے بولا جائے، فلاں شخص نے میرے خلاف ایسا کیوں کیا، یہ ان چیزوں سے نکلیں گے تو یہ عوام، یہ ملک، یہ نوجوان، یہ بچے صحت مند ہوں گے، یا اس کی طرف ان کی توجہ ہوگی۔ بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ملک کے اندر اگر رول آف لا ہو، قانون ہو، اصول ہو، پالیسی ہو، تو اس کا تعلق یعنی یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ ایک پالیسی سے، انسانیت سے، اخلاقیات سے نظام چل رہا ہوتا ہے۔ جہاں رول آف لا نہیں ہوتا، وہاں صرف جعلی FIR نہیں کاٹی جاتی، بلکہ وہاں پہ جعلی کھانے، جعلی پینے کی چیزیں، جعلی مشروبات، جعلی سبزیاں، جعلی فروٹ وہ بھی بکتے ہیں، اور وہ ایک جعلی FIR کاٹنے کے بدلے میں کئی گنا زیادہ نقصان دہ ہے، کیونکہ آپ کی نوجوان نسل اب کسی کام کی نہیں رہتی۔ وہ سارا کا سارا جو اس کا پیسہ ہوتا ہے، جو اس کی محنت ہوتی ہے، وہ پھر ڈاکٹروں اور ہاسپٹلوں میں جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر قبر تک پہنچ جاتے ہیں۔ خدا کے لیے آپ اس سلسلے سے نکلیں، اس سوچ سے نکلیں۔ آپ کتنے بڑے کسی مہاراجہ کے بیٹے ہیں، آپ کے حق میں کیسی بات کرنی چاہیے تو آپ کی عزت ہوگی۔ آپ ان چیزوں سے نکلیں۔ یہ جو آپ کے پاس اس عہدہ ہے، اس عہدے کی عمر زیادہ سے زیادہ 2-4 سال ہوگی۔ کسی کی کاپی مت کریں، کسی کی نقل مت کریں، یا مت سوچیں کہ آج آپ صحافیوں کو ان کا منہ بند کر کے کل عام آدمی کا منہ بند کریں گے، پرسوں رائٹروں پہ پابندی لگا دیں گے، اس کے بعد بولنا بند کر دیں گے، پھر آپ سوچیں گے کہ آپ اپنی مرضی سے سب کچھ کر سکتے ہیں۔ یہ پاسبل نہیں ہے۔ پھر تاریخ میں آپ کو بھی یہی لکھا جائے گا کہ آپ نے بادشاہ بننے کی کوشش کی، لیکن آپ ملک اور معاشرے کی اور نوجوانوں کی ستیہ ناش کر گئے۔ چودھری انوار الحق صاحب، وزیر اعظم آزاد کشمیر، آپ ذرا اپنے تعلیمی نظام کا ایک نظر جائزہ لے لیں۔ آپ کے بچے یا تو پڑھ لکھ چکے ہوں گے، یا بڑے بڑے سکولوں میں پڑھے ہوں گے، باری فیسیں دی ہوں گی، کیونکہ آپ بادشاہ ہیں، آپ کے لیے مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن یہ تعلیمی نظام کیا پیدا کر رہا ہے، کیا سوچ دے رہا ہے، کس طرح کی کریشن کر رہا ہے، لوگوں کے، بچوں کے ذہن کو کس طرف لے کے جا رہا ہے، اس طرف بھی آپ توجہ دیں۔ یہ الگ بات ہے کہ یہاں پہ ایک بہت بڑا مافیا ہے تعلیم کے پیچھے، شاید کہ وہ کروڑوں کے حساب سے بتا دیتا ہو، کروڑوں کے حساب سے کچھ دیتا ہوگا، جس کی وجہ سے سارے خاموش ہیں۔ ایک ضلع کے اندر 10 قسم کے نصاب ہیں، اس سے 10 قسم کی سوچیں پروان چڑھتی ہیں۔ وہ 10 قسم کی سوچیں پھر اپنے اپنے حساب سے جو نوجوان نسل ہے وہ آگے جاتی ہے۔ ایسے تھنک ٹینک پیدا نہیں ہوتے، ایسے دانشور پیدا نہیں ہوتے، اور اس طرح سے صحت مند ذہن بھی پیدا نہیں ہوتا۔ پلیز آپ اپنی اس انا سے نکلیں، اپنی اس بادشاہیت سے نکلیں۔ تھوڑے سے بٹن بند کر دیا کریں، اور بازو کے بٹن بھی بند کر دیا کریں۔ ایک عام آدمی کے سامنے عام آدمی بن کر جایا کریں، اور ان کی صحت کا، ان کا خیال رکھا کریں، اور اپنے ضلعی انتظامیہ کو یہ پیار سے حکم دے دیں کہ خدا را، آپ کو تو مفت مل جاتا ہے، آپ کے تو بڑے بڑے مال، شاپنگ مال، اور گوشت اور سبزیاں اور فروٹ شام کو 5-5 کلو پہنچ جاتی ہیں آپ کے گھر میں، لیکن جو عام آدمی ہے اس کو اوریجنل چیز، 1 نمبر چیز نہیں ملتی۔ جس کا آپ نے حساب دینا ہے، جس کی آپ تنخواہ لے رہے ہیں، جو آپ کی ذمہ داری ہے، جس کے لیے آپ عوام کے سامنے آئے ہیں، پلیز وہ چیز پوری کریں۔ باقی اللہ تعالیٰ آپ کی عزت خود بہتر کرے گا، پھر آپ کے لیے کسی حد تک عزت کا خطرہ نہیں رہے گا، پھر آپ کی مقبولیت عوام میں اسی طرح سے رہے گی۔ اور اگر آپ صرف اور صرف بادشاہ بننے کی کوشش کریں گے تو چودھری انوار الحق صاحب بادشاہ، وہ اپنے آپ کو تو بادشاہ کہہ سکتا ہے، عوام کے اندر اس کی کوئی مقبولیت نہیں ہوتی، کوئی عزت نہیں ہوتی۔ اقبال جی جو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔